السلام علیکم کلاس 9 ویک 8 کے ڈے 1 میں آپ کو خوش آمدید۔ میں آپ کی سندھی کی ٹیچر میم عالیہ۔ آج میں آپ کو مولانا دین محمد وفائی کی آگے ریڈنگ کرواؤں گی اور تھوڑا سا کام لکھواؤں گی۔ اب آپ نے اپنی کتاب کا صفحہ نمبر 19 کھولیں اور تیسرا پیراگراف ہے مولانا دین محمد وفائی کا، پڑھیں گے اس طرح۔ ٹھلا میں رہن والے دور میں سندس واقفیت حاجی امام الدین راشدی جے وڈے بھاؤ علامہ سید رشید اللہ شاہ جھنڈے وارے ساں تھی، جن جی صحبت ऐं علمی رہائن मां مولانا صاحب کے نہایت گھणو فیض حاصل تھیو۔ ٹھلا ایک جگہ کا نام ہے۔ ٹھلا کے رہنے والے دور میں آپ کی واقفیت حاجی امام الدین راشدی کے بڑے بھائی علامہ سید اسد اللہ شاہ جھنڈے والے سے ہوئی، جن کی صحبت اور علمی مجالس سے مولانا صاحب کو بہت زیادہ فیض حاصل ہوا۔ اس کے بعد نیچے والے پیراگراف پڑھیں۔ وہ زمان ہو جڏहिं पहिरीं मां بھاری لڑائی हलंदड़ हुई، इन करे दुनिया जो हर हिकु माण्हू हैरान ऐं परेशान हो। सिंध जी हालत बका चङी कान हुई, जद पड़ी जंग जी तबाहियुनि खां बचाव हो, पर अंग्रेज़नि जे ग़ुलामी जे करे जेके जज़्बा के बाद आपने सफ़ा नंबर 20 खोलें। जज़्बा माण्हुनि जे दिलनि में उभरी रहिया हुआ, उही जंग जे ख़त्म थियण खां पोइ यकदम ज़ाहिर थी पिया। हिन सिलसिले में जेका तहरीक सभिनी खां अॻरी हुई, सा हुई ख़िलाफ़त तहरीक। जीअं त हिन तहरीक जो तालुक़ ख़ासि तरह मुसलमान सां हो, तंहिं करे तहरीक जे शुरू थींदे ई मौलाना साहब ठल्ला शरीफ़ खे अलविदा चई हिन तहरीक में शामिल थी वियो। इसके मायने ये कि ये वो ज़माना था जब पहली जंग अज़ीम हो रही थी, यानी जारी थी, इसलिए दुनिया का हर एक आदमी हैरान और परेशान था। सिंध की हालत भी कुछ अच्छी नहीं थी। हालांकि जंग की तबाहियों से बचाव यानी तहफ़्फ़ुज़ था, लेकिन अंग्रेज़ों की ग़ुलामी की वजह से जो जज्बे लोगों के दिलों में उभर रहे थे, वो जंग के ख़त्म होने के बाद एकदम ज़ाहिर हो गए। इस सिलसिले में जो तहरीक सबसे पेशपेश थी यानी आगे थी, वो थी खिलाफत तहरीक। क्योंकि इस तहरीक का ताल्लुक़ ख़ास तौर पर मुसलमानों से था, इसलिए तहरीक के शुरू होते ही मौलाना साहब ठल्ला शरीफ को अलविदा कहकर इस तहरीक में शामिल हो गए। अब सफ़ा नंबर 20 का पैराग्राफ 2 है। अंग्रेज़नि हिन तहरीक के दबाइण लाइ किन लालची मौलवियुनि खां ख़िलाफ़त जे मसइले खां फ़तवाऊं वठी हिकु रिसाले जी सूरत में शाया करायूं। इन रिसाले जे छपजण सबबि सिंध में तहरीक खे नुक़सान पहुंचण जो सख़्त अंदेशो हो। इसका तर्जुमा ये है कि अंग्रेज़ों ने इस तहरीक को दबाने के लिए कुछ मौलवियों से खिलाफत के मसले के ख़िलाफ़ फतवे लेकर एक रिसाले की सूरत में शाया कराए, और इस रिसाले के छपने के सबब सिंध में तहरीक को नुक़सान पहुंचने का सख़्त अंदेशा था। इसके बाद नीचे वाला पैराग्राफ मौलाना वफ़ाई इहा ॻाल्हि हिकदम महसूस कई ऐं सखर मां निकिरंदड़ अख़बार अल हक़ जे माली शेख अब्दुल अज़ीज़ सां गॾिजी इन रिसाले ख़िलाफ़ कमु शुरू कयईं। साॻे वक़्तु सिंध जे मर्द मुजाहिद मौलाना सैयद ताज महमूद अमरूटी जी नज़रदारी हेठि इन रिसाले जी रद में हिकु रिसालो तयारु कयईं, जेको मार्च सन 1920 में लाड़कानी जी ख़िलाफ़त कॉन्फ्रेंस जे मौक़े ते तक़सीम कयो वियो। इन कॉन्फ्रेंस में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मौलाना अब्दुल बारी लखनवी ऐं मौलाना शौकत अली शरीक थिया हुआ। जल्द ई मौलाना वफ़ाई खे जमियत उलमा सिंध जो नाज़िम मुक़ररु कयो वियो, जंहिं करे पाण हमेशह लाइ कराची में रिहाइश इख्तियार कयाईं। अब इसका तर्जुमा ये है कि मौलाना वफ़ाई ने ये बात फ़ौरन महसूस की और सखर से निकलने वाले अखबार अल हक़ के मालिक शेख अब्दुल अज़ीज़ के साथ मिलकर इस रिसाले के ख़िलाफ़ काम शुरू किया। उसी वक्त सिंध के मर्द मुजाहिद मौलाना सैयद ताज महमूद अमरोई की निगरानी में इस रिसाले की मुखालफत में एक रिसाला तैयार किया, जो मार्च सन 1920 में लाड़काना की ख़िलाफ़त कॉन्फ्रेंस के मौके पर तक़सीम किया गया। इस कॉन्फ्रेंस में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मौलाना अब्दुल बारी लखनवी और मौलाना शौकत अली शरीक हुए थे। जल्द ही मौलाना वफ़ाई को जमीयत उलमा सिंध का नाज़िम मुक़र्रर किया गया, जिसकी वजह से आपने हमेशा के लिए कराची में रिहाइश इख्तियार की। इसके बाद आपने अपनी कॉपी में मश्क बे लिखनी है
اپنی بک سے سوال لکھنا ہے. ہیچن لفظ جو معنی لکھو جملن میں کم آڑیوں اور کاپی میں سر لفظ معنی جملہ کی ہیڈنگ ڈالیں گے. نمبر 1 ہے اوائلی یعنی ابتدائی. احمد جے اوائلی تعلیم سندس والد جے نظر ہیٹھ تھی. احمد کی ابتدائی تعلیم ان کے والد کی زیر نگرانی ہوئی. نمبر 2 ڄمار یعنی عمر. حضرت سلمان فارسی 80 سالن جی ڄمار میں وفات فرمائی. حضرت سلمان فارسی نے 80 سال کی عمر میں وفات فرمائی. نمبر 3 ناماچار شہرت. مولانا فائز جو ناماچار سجے سندھ میں پکھڑجی ویو یعنی کہ مولانا فائی کی جو شہرت تھی وہ پوری سندھ میں پھیل چکی تھی. نمبر 4 مہابھاری یعنی جنگ عظیم. پہرین مہابھاری لڑائی سن 1916 میں وڑی وئی. پہلی جنگ عظیم کی لڑائی سن 1916 میں لڑی گئی. نمبر 5 اگری پیش اساں کے ہر کام میں اگری رہن گھرجے یعنی ہمیں ہر کام میں پیش رہنا چاہیے. نمبر 6 دھاکو روب یعنی دبدبا. مسلمان جی بہادری جو دھاکو انگریز حکومت تے بیٹھل ہے یعنی کہ مسلمانوں کی بہادری کا روب انگریز حکومت پر کھڑا ہوا ہے یا موجود ہے. اب اس کے بعد آپ نے اپنی بک سے یہ لکھنا ہے مشجیم ہیٹھیں لفظن جا ضد لکھو. نمبر 1 ہے کمال. پھر ہے زوال. انتہا ابتدا. اعلیٰ ادنا گھٹ ود. ولادت رحلت. والد والدہ. خلاف حمایت. خادم مخدوم. کلاس 9 ڈے 1 کا آج کا آپ کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے اس چیپٹر کی ریڈنگ کرنی ہے جہاں تک میں نے کروائی ہے اور لفظ معنی جملہ اور یہ لفظ یعنی مشق بے اور مشجیم لکھنی ہے اور یہ آپ کو خلاصو ہوم ورک میں لکھنا ہے. اوکے اللہ حافظ.